यीशु मसीह में आप सबको सलाम। खुदावंद आपको बरकत दे। मेरा नाम पास्टर आसिफ जान गिल है और मेरा ताल्लुक रेवलेशन गॉस्पेल मिनिस्ट्री से है। मैं शुक्रगुजार हूँ नेशनल टीवी का, जिसने आज मुझे दावत दी ताकि मैं आपके दरमियान खुदा के कलाम को शेयर कर सकूं। आज जो बात मैं आप तक पहुंचाना चाहता हूं वो खुदा के कलाम में से मत्ती रसूल की मार्फत लिखा गया अंजीली बयान, उसका 15वां बाब और उसकी पहली आयत से है। यहाँ पर लिखा, उस फरीसियों और फकीहों ने यरूशलेम से यीशु के पास आकर कहा कि तेरे शागिर्द बुजुर्गों की रवायत को क्यों टाल देते हैं कि खाना खाते वक्त हाथ नहीं धोते। उसने जवाब में उनसे कहा, तुम अपनी रवायात से खुदा का हुक्म क्यों टाल देते हो? क्योंकि खुदा ने फरमाया है कि तू अपने बाप की और अपनी मां की इज्जत करना, और जो बाप या मां को बुरा कहे वो जरूर जान से मारा जाए। मगर तुम कहते हो कि जो कोई बाप या मां से कहे जिस चीज का तुझे मुझसे फायदा पहुंच सकता है वो खुदा की नजर हो चुकी, तो वो अपने बाप की इज्जत ना करे। बस तुमने अपनी रवायत से खुदा का कलाम बातिल कर दिया। मेरे अजीजों, आज जो बात मैं खुदा के कलाम में से आप तक पहुंचाना चाहता हूं वो फरीसियों का खमीर है। बाइबल मुकद्दस बताती है कि रवायात जो है वो फरीसियों का खमीर है। और यहां पर हम लोग देखते हैं कि ये रवायात या रसूमात जिनके बारे में फकी फरीसी बात करते हैं, ये इंसान की बनाई हुई रवायात है। और बाइबल बताती है कि इंसान की बनाई हुई रवायात ने खुदा के कलाम को बातिल कर दिया है। मरकज की इंजील में हम देखते हैं, उसके 6 बाब में अगर हम पढ़ें तो वहां पर हम देखते हैं कि 5000 लोगों को खाना खिलाया गया। और फिर वहां पर रसूलों का एक सवाल है, जब खुदावंद यीशु मसीह जो है उन्हें कहते हैं कि तुम इनको खाना खिलाओ, तो वो कहते हैं कि हम इतनी रोटियां कहां से लाएं, हम इतना खाना कहां से लाएं। ये दुनियावी रवायत के मुताबिक जो है उनका असूल है। फिर मरकज की अंजील में अगर हम पढ़ते हैं तो उसके 8वें बाब में भी जब 4000 लोगों को खाना खिलाया गया तब भी यही सवाल आता है। इन दोनों हवालात में इनने जो शागिर्दों ने सवाल किया है वो दुनियावी सिस्टम को फॉलो करते हैं। ये दोनों हवाले जो हैं ये दुनियावी सिस्टम को बयान करते हैं। हमारी तवक्को ये है कि खुदा सब कुछ करे हमारे लिए, जबकि खुदा की तवक्को ये है कि हम वो करें जो वो चाहता है। आज बहुत से इंसान, बहुत से लोग अपनी जिंदगी जो है अपनी ख्वाहिश, अपनी मर्जी के मुताबिक गुजारना चाहते हैं। वो अपनी मर्जी, अपनी कुव्वत के मुताबिक अपनी जिंदगी को आगे बढ़ाना चाहते हैं। खुदा चाहता है हम इत्तेकाद रखें, ट्रस्ट हिम, खुदा पर हम इत्तेकाद रखें। मरकज की इंजील 8वें बाब की 17वीं आयत में यीशु मसीह ने उनसे एक सवाल किया, क्या अब तक नहीं जानते और नहीं समझते? अब यहां पर 2 चीजें हैं जिन पर हमें गौर करने की जरूरत है। पहली बात है जानना और दूसरी बात है समझना। हमें खुदा को जानने की भी जरूरत है और खुदा को समझने की भी जरूरत है। अगर हम खुदा को नहीं जानते तो फिर इस बात को समझ लें कि हम उसकी फितरत को नहीं जानते, हम उसकी फितरत को नहीं समझते। तो जब हम उसकी फितरत को नहीं समझते, हम उसको नहीं जानते, तो हमारा दिल जो है वो सख्त हो जाता है। हमारा दिल जो है वो खुदा की कलाम को कबूल करने के काबिल नहीं रहता। सवाल मैं आपसे ये करना चाहता हूं, क्या आज भी हम खुदा की कुव्वत और कुदरत को नहीं जानते? मेरा और आपका खुदा महज किताब का खुदा नहीं है। ही इज अ लिविंग गॉड। वो जिंदा कलाम है, वो जिंदा खुदा है, वो जिंदा तौर पर काम करता है। ही इज अ प्रैक्टिकल गॉड। वो सिर्फ बातें नहीं करता, वो सिर्फ कलाम नहीं करता, बल्कि वो काम भी करता है। और आज ये बात मुझे और आपको समझने की जरूरत है कि मजहबी तासीर हमें महदूद कर देती है ताकि हम खुदा की तासीर को ना हासिल कर सकें। आज हम में वर्ल्डली इन्फ्लुएंस तो है, दुनियावी असर तो है, लेकिन हम में खुदा के कलाम का असर नहीं है। आज हम में जो है दुनियावी तासीर, दुनियावी इन्फ्लुएंस तो है, मगर खुदा के कलाम की तासीर या खुदा के कलाम की खिदमत की तासीर जो है वो हमारी जिंदगियों में नहीं है। शागिर्दों के साथ भी यही मसला था। खुदा उन्हें अपने तरीके से काम करने को कह रहा था, मगर वो मजहबी और दुनियावी तासीर में रहते हुए खुदा की तासीर और कुदरत को अपनी जिंदगियों में जो है ना हासिल कर सके।
हमें अपनी जिंदगियों पर ठहरे हुए असर को चेक करना है। मेरी और आपकी जिंदगी पर इन्फ्लुएंस कौन सा है? हमारी जिंदगी पर स्पिरिचुअल इन्फ्लुएंस है या वर्ल्डली इन्फ्लुएंस है? दुनियावी असर है या रूहानी असर है? आज ये बात मेरे और आपके लिए बड़ा जरूरी है। याद रखें, दुनियावी असर खुदा के असर को काम करने नहीं देता। जब तक हम दुनिया के असर में हैं, हम खुदा के असर को अपनी जिंदगी पर, खुदा की कुव्वत को अपनी जिंदगी में काम करने नहीं देंगे। इसीलिए आज हमें इस बात को जानना है कि असर मेरी और आपकी जिंदगी में एक कुव्वत है। यह खमीर जो खुदा का हमारी जिंदगी में है, यह एक कुव्वत है। हमें फक्की और फरीसियों के खमीर में जिंदगी बसर नहीं करनी, बल्कि हमें खुदा के खमीर में, स्पिरिचुअल इन्फ्लुएंस में, दुनिया रूहानी असर में जिंदगी बसर करने की जरूरत है। यीशु मसीह इसीलिए जो है हमें मरकज की इंजील उसके 8वें बाब की 15वीं आयत में फोर्स से खबरदार और होशियार कर रहे हैं। वो हमें बता रहा है, बाइबल मुकद्दस मुझे और आपको ये सिखाती और बताती है। अगर हम लोग मरकज की इंजील उसका 8वां बाब और उसकी 15वीं आयत देखें तो यहां पर मेरे और आपके लिए बड़ी खूबसूरत आयत है। लिखा है, और उसने उनको यह हुक्म दिया कि खबरदार फरीसियों के खमीर और हेरोदीस के खमीर से होशियार रहना। वो हमें यह बात कह रहा है कि तुम उनकी कुव्वतों से, तुम उनके जोर से, तुम उस फोर्स से जो तुम्हें मेरे असर से दूर करती है, तुम उससे होशियार रहना। बाइबल मुकद्दस मुझे और आपको यह बता रही है कि कोई भी खमीर जो आपकी जिंदगी पर ठहरता है, आपको उसका पता नहीं चलता, मगर जब हालात हमारे सामने आते हैं, जब मुश्किलात हमारे सामने आती हैं, फिर हमें जो है उनकी मौजूदगी का पता चलता है। अगर हालात हमारे सामने है, हम खौफजदा हैं। अगर मुश्किलात हमारे सामने, हम खौफजदा हैं। अगर हम बीमारी की हालत में हैं और हम खौफजदा हैं, अगर हम जरूरतमंदी की हालत में और हम खौफजदा हैं, तो फिर याद रखें, मुझ पर और आप पर दुनिया का असर है। क्योंकि शागिर्द जो बोलते और जो देखते थे, वो उसके मुताबिक जिंदगी बसर करते थे। लेकिन यीशु मसीह हालात को देखकर नहीं, बल्कि खुदा की मुदाखलत को देखकर वो काम करते और बोलते थे। आज बहुत से लोग जो हैं, जो हालात को देखकर बोलते हैं, हालात को देखकर काम करते हैं, वो अनसीन रैलम्स में, ना दिखाई देने वाले आलम में अपनी जिंदगी बसर नहीं करते। वो उस आलम पे बिलीव नहीं करते जो हमारे लिए जो है लश्करों को जारी करता है। आज हम लोग जब आजमाइशों में से गुजरते हैं, आज जब हम लोग जब हालात में से, बुरे हालात में से गुजरते हैं, आज जब हम लोग तरह तरह की अजियतों में से गुजरते हैं, तो हम लोग इस बात को नहीं समझते कि खुदा है जो हमारे साथ है। यहां पर जब खुदा कह रहा है इनको कुछ खाने को दो, तो खुदावन यीशु मसीह हालात के मुताबिक बात नहीं कर रहे। आज जब हमारे पास ऐसे हालात आते हैं और जब हमें जरूरत महसूस होती है, जब हम लोग जरूरतमंद होते हैं, जब जरूरत है कि कोई हमारी मदद करे, तो फिर हम लोग इस बात पे बिलीव नहीं करते कि खुदा हमारी मदद करेगा, बल्कि हम लोगों की तरफ देखना शुरू कर देते हैं। यहां पर शागिर्दों को जब यीशु मसीह ने कहा तुम ही इनको खाने को दो, तो वो इस बात को नहीं समझ रहे थे कि खुदा यीशु मसीह क्या कह रहे हैं। वो तो दुनियावी हालात को देख रहे थे कि इतने हजार लोगों के लिए रोटियां कहां से आएंगी, इतने हजार लोगों के लिए खाना कहां से आएगा, इतने हजार लोगों के लिए रुपया पैसा कहां से आएगा। याद रखें, हमारे पास कितनी रोटियां हैं, हमारे पास कितने पैसे हैं, हमारे पास क्या हालात है, हमें उन पर निगाह नहीं करनी, बल्कि हमें इस बात को जानना और इस बात को समझना है कि जो कुछ हमारे पास है, खुदा की कुदरत इसको बढ़ा सकती है, खुदा की कुदरत इसको डबल कर सकती है, खुदा की कुदरत इसको कसरत बख्श सकती है, खुदा की कुदरत इसको हम सब के लिए जो है वो फायदेमंद और हमारे लिए फलदार कर सकती है। यीशु मसीह जो कुछ मौजूद है हमारे पास, 5 रोटियां 2 मछलियां, जो कुछ हमारे पास मौजूद है, थोड़ा है, तो यीशु मसीह उस पर अपनी कुदरत को ठहरते हुए देख रहे हैं। खुदा यीशु मसीह जानते हैं, और इसीलिए यीशु मसीह ने एक सवाल किया, तुम्हारे पास कितनी रोटियां हैं? वो इस बात को जानना चाहते हैं कि हम क्या रखते हैं, हमारा ईमान कितना है, हम खुदा पर तवक्कल कितना करते हैं। जो कुछ हमारे पास है, क्या हम उसे खुदा को देने के लिए तैयार हैं? दोनों बार यीशु मसीह ने मौजूदा हालात, दूर सूरत हाल में खुदा की कुदरत को काम करते देखा। वो जानते थे कि खुदा मदाखलत करेगा,
آج جب ہم اپنے حالات سے لڑ رہے ہوتے ہیں تو ہمیں بھی اس بات کو جاننا اور سمجھنا ہے کہ خدا ہمارے لیے مداخلت کرے گا، خدا ہماری ضرورتوں میں مداخلت کرے گا، خدا ہمارے حالات میں مداخلت کرے گا، خدا ہماری بیماری میں ہمیں شفا دینے کے لیے مداخلت کرے گا، خدا ہماری قید سے ہمیں رہا کرنے کے لیے مداخلت کرے گا، خدا ہمیں پریشانیوں سے باہر نکالنے کے لیے مداخلت کرے گا، خدا ہمارے بچوں کو، ہمارے خاندان کو بڑھانے کے لیے، برکت دینے کے لیے مداخلت کرے گا، خدا ہماری تھوڑے سے جو تھوڑا ہمارے پاس ہے اس کو کثرت دینے کے لیے مداخلت کرے گا۔ اس لیے وہ کہتا ہے کہ جو کچھ تمہارے پاس ہے وہ میرے پاس لے کر آؤ۔ وہ روٹیوں کو مانگتا ہے، تمہارے پاس کتنی روٹیاں ہیں، اور جب پتا چلتا ہے کتنی روٹیاں تو وہ کہتا ہے ان کو میرے پاس لاؤ۔ آج خدا آپ کو بھی کہہ رہا ہے جو تیرا ایمان ہے اسے میرے پاس لا۔ اگر تھوڑا ہے میرے پاس آ، میں تیرے ایمان کو بڑھا دوں گا، میں تیری کمزوریوں کو زور میں بدل دوں گا، میں تیری ناکامیوں کو کامیابیوں میں بدل دوں گا، میں تیری لعنت کو برکت میں بدل دوں گا، میں تیرے خوف کو دلیری میں بدل دوں گا، میں تیری زندگی کو بدل دوں گا، میں تیرے حالات کو بدل دوں گا، میں تیری پہچان کو بدل دوں گا، میں تیرے نام کو بدل دوں گا، میں تیرے خاندان کو بدل دوں گا، میں تیری نسلوں کو بدل دوں گا۔ خدا وعدہ کر رہا ہے، خدا کی قدرت، گاڈلی پروویژن آپ کے لیے تیار ہے، لیکن ضرورت یہ ہے ہم خدا کے پاس آئیں۔ جو کچھ ہمارے پاس ہے ہم خدا کے پاس لے کر آئیں۔ آج اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم یسوع مسیح کے ایلچی ہوتے ہوئے، امبیسڈر آف کرائسٹ، ہمیں یہ دیکھنا ہے ہم کیا بول رہے ہیں اور ہم کیا دیکھ رہے ہیں۔ ہمیں دنیا کے دیکھے اور دنیا کے حالات پر نگاہ کر کر اپنی زندگی کے فیصلے نہیں کرنے۔ ہمیں نہیں سمجھنا کہ اب جب چاروں طرف حالات برے ہیں، معاشی حالات برے ہیں، کرونا ہے، کاروبار بند ہے، یہ ہے وہ ہے، تو ہم لوگ اپنے آپ کو خوف میں مبتلا کر لیں، کہیں کہ ہم مر جائیں گے۔ ایلیا کو یاد کریں، جب سارے ملک میں ہر طرف جہاں قحط ہے، خدا ایلیا کو کرید کے نالے میں سے بھی، وہاں پر بھی خدا اس کو مہیا کرتا ہے۔ جب چاروں طرف قحط ہے، خدا اسے سارپت کی بیوہ کے پاس بھیجتا ہے کہ جا وہ تیری پرورش کرے، اور خدا نہ صرف ایلیا کو وہاں سے آسودہ کرتا ہے، کھلاتا ہے، بلکہ سارپت کی بیوہ اور اس کا گھرانہ بھی جب چاروں طرف قحط ہے 3.5 سال تک ان حالات میں کھاتے رہتے ہیں۔ میرے عزیزو، میری بہنوں، میرے بھائیوں، اس بات کو سمجھیں، اس بات کو جانیں۔ گاڈلی انٹرفیرنس، خدا کی مداخلت ہماری زندگی کے لیے ہمیشہ تیار ہے۔ خدا چاہتا ہے کہ آپ کی زندگی میں جو ہے وہ مداخلت کرے، لیکن آپ کو خدا کو اجازت دینا ہوگی۔ آپ کے پاس جو کچھ ہے اسے خدا کے پاس لانا ہوگا۔ جو کچھ خدا نے آپ کو برکت دی ہے، 5 روٹیاں 2 مچھلیاں، جو کچھ بھی آپ کے پاس ہے، ہمیں خدا کو ہر طرح کے حالات میں مداخلت دینے کے لیے اپنی زندگی اس کے سپرد کرنا ہوگی۔ یاد رکھیں، ہر وقت، ہر جگہ، ہر کام میں خدا تیار ہے۔ خدا کا کلام تیار ہے ہماری زندگی کے لیے، اور یہ یاد رکھیں کہ خدا کا کلام ہے، اور اسی لیے کلام میں لکھا ہے کہ وہ اپنے کلام کو نازل فرما کر تجھے شفا بخشتا ہے۔ تیری بیماریوں سے، برے حالات سے، تیری غربت سے، تیری ضرورتوں سے، تیری پریشانیوں سے، تیری نسلی، تیری خاندانی مسائل سے خدا تجھے شفا بخشتا ہے۔ کوئی چیز مجھے اور آپ کو تسلی نہیں دے سکتی، صرف خدا کا روح، خدا کی حضوری، اس کی معموری ہمیں تسلی دیتی ہے۔ میری بہنوں، میرے بھائیوں، آئیے دنیا کے انفلوئنس کو چھوڑیں، آئیے دنیا کے خمیر سے نجات پائیں، آئیے ہم دنیاوی روایات اور دنیاوی رسومات سے آج رہائی حاصل کریں۔ آئیے اپنے آپ کو صرف اور صرف خدا کے لیے پیش کریں۔ خدا آپ کو بلا رہا ہے، تیرے پاس کیا ہے؟ تیرے پاس کتنی روٹیاں ہیں؟ تیرے پاس کتنے وسائل ہیں؟ تیرے پاس کتنا ایمان ہے؟ تیرے پاس کتنا وقت ہے؟ اور جو کچھ آپ کے پاس ہے اسے خدا کے پاس لے آئے۔ اور جب خدا اس تھوڑے پر برکت کو جاری کرے گا، جب وہ آسمان کی طرف اٹھایا جائے گا، لکھا ہے برکت نازل ہوگی، اور جب برکت نازل ہوگی آپ کثرت حاصل کریں گے۔ ہمیں یہ سیکھنا ہے ہم برے حالات میں کیسے ری ایکٹ کریں، خوف زدہ ہو جائیں یا دلیری میں چلنا شروع کریں، ایمان میں بڑھیں یا بے تقادی میں زندگی بسر کریں، خدا سے حاصل کریں یا جو کچھ ہے ہم اسے بھی کھو دیں۔ آج ہمیں اس بات کا فیصلہ کرنا ہے کہ خداوند تو ہے جو ہماری زندگی میں مداخلت کرے
تو ہم لوگ بڑھوتی پاتے ہیں، تو ہماری زندگی میں مداخلت کرے تو ہم برکت پاتے ہیں، تو ہماری زندگی میں مداخلت کرے تو ہم لوگ سرفراز ہوتے ہیں۔ آ جائیے ہم اپنی زندگیوں کا مستقبل خدا کے ہاتھوں میں سونپ دیں، خود پریشان ہونا چھوڑ دیں، خود غم زدہ ہونا چھوڑ دیں، خود فکر مند ہونا چھوڑ دیں، اور خدا کو اپنی ساری فکریں، اپنے سارے غم، اپنی ساری پریشانیاں، اپنی ساری ضرورتیں دے دیں، کیونکہ لکھا ہے اس کو تمہاری فکر ہے۔ آئیے دنیا کے حالات پر نہیں، کیونکہ ہماری روایات نے خدا کے کلام کو باطل کر دیا، اور خدا کا کلام ہی ہے جو ہمیں فتح سے بڑھ کر غلبہ دیتا ہے۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ میرا ایمان ہے کہ اس کلام کے وسیلے خدا آپ کی زندگیوں کے حالات کو بدلنے کو ہے۔ آئیے میں چاہتا ہوں کہ میں آپ کے لیے دعا کروں تاکہ یہ کلام آپ کی زندگیوں میں اثر انداز ہو۔ خدا باپ میں یسوع کے نام سے تیری حضوری میں آتا ہوں، تیرا شکر کرتا ہوں خداوند خدا اس کلام کے لیے جو ہماری زندگی میں خداوند کثرت سے کام کرتا ہے، ہمارے بند اور گودے سے ہو کر گزرتا ہے، جو ہمیں تسلی دیتا ہے، شاد کرتا ہے، آباد کرتا ہے۔ اس وقت میں خداوند تیری حضوری میں آتا ہوں، تیرا شکر کرتا ہوں اور تیری برکت چاہتا ہوں تمام سننے والوں کے لیے۔ خداوند یہ کلام خداوند پر اثر ہو، یہ کلام خداوند ان کی زندگیوں میں کثرت بخشے، تاکہ خداوند وہ اپنی روایات اور رسومات سے خداوند کنارہ کرتے ہوئے تیرے کلام کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، تاکہ خداوند ہر طرح کا وہ روایات اور رسومات جنہوں نے ان کو باندھ رکھا ہے اور تیرے کلام کو باطل کیا ہے، ان کی زندگی سے جاتی رہیں، وہ ایمان میں زندگی بسر کریں، تیرے خداوند تجھے سمجھیں، تجھے جانیں کہ تو ہی ہے جو ہمیں خداوند ہر طرح کے حالات میں سنبھالتا اور تسلی دیتا اور فتح بخشتا ہے۔ خداوند یہ کلام ان کی زندگیوں میں ہمیشہ بڑھتا جائے تاکہ تیرا جلال ظاہر ہو، یسوع مسیح کے نام سے آمین۔ خداوند ہمیشہ آپ کے ساتھ ہو، اور خداوند اس کلام کے وسیلے آپ کو فضل بخشے۔ God bless you, God bless National TV, and God bless Pakistan۔